بنگالی جادو عملیات کو سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن پہ کلک کریں، آپ کو نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا۔ کسی بھی کام کے لیے واٹس ایپ یا ڈائریکٹ نمبر پہ میسج کر کے جواب ملنے تک انتظار کریں۔ بار بار کال کر کے پریشان کرنے کا صورت میں نمبر بلاک کر دی جائے گی۔ تمام عملیات بنگالی جادو عملیات چینل پر موجود ہیں۔ کوئی بھی ایسی عمل جو میری چینل پہ موجود نہیں ہے، آپ کمنٹ کر دو یا میسج کر دو، جلد سے جلد وہ ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر دی جائے گی۔ لوگوں کا سوالات زیادہ ہونے کا وجہ سے کسی کو بھی پرسنل میں کوئی عمل نہیں دی جائے گی اور نہ ہی ایسا کسی میسج کا جواب دی جائے گی۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستوں، میں بنگالی عامر۔ آج میں آپ کو ایک تلسم دے رہی ہے، ایک تلسمی نگینہ بنانے کا میں ایک طریقہ بتا رہی ہے جس سے جادو وغیرہ آپ کے اوپر اثر نہیں کرے گی۔ ٹھیک ہے، جادو وغیرہ کسی بھی قسم کا انشاءاللہ آپ کے اوپر کوئی اثر نہیں کرے گی، اس کا توڑ ہو جایا کرے گی۔ ترکیب اس کا بہت آسان ہے، لیکن اس سے پہلے عبدالباسط بھائی السلام علیکم، আমি তোমার জবাবের অপেক্ষা করছে এটা ছেড়ে দিন এবং আপনার চ্যানেল চালান। बाशित भाई क्या हुआ, आपको जवाब नहीं मिली अभी तक? मैं कल सवाल पूछी थी, हाँ नहीं मिली जवाब? मेरा उस्ताद बनने का दावा करती है और जवाब नहीं मिली एक चीज का, छोटा सा चीज का। सब आकर के बोलती है कि बंगाली जादू बंगाली जादू बंगाली जादू। हाँ, सब आकर के दावा करती है उसका खानदान का अमल है, उसका बाप का अमल है। हाँ, तो मेरे को ये तो बता दो जो मैं पूछी है किधर से आई, यही नहीं मालूम तो फिर किस बात का दावा करती है भाई? हाँ, मेरा उस्ताद बनने का दावा कर, तुम मेरा शागिर्द बनने का लायक नहीं, तुम्हारा जैसा कि मैं शागिर्द क्या मेरा जूता छाप करवाने वाले कल इन्हें रखो, तुम मेरा उस्ताद किधर से बनेगी चूर साला? हाँ, मेरा उस्ताद बनने का दावा करती है, नहीं मालूम तो जा करके अपना उस्ताद से पूछो। अगर मर गई है तो जाओ जा करके उसके कब्र से पूछो। कब्र वाला की सवाल करने का तरीका नहीं आता और मेरा पास आओ, मैं तुम्हारे को बताएगी कैसे मालूम करती है। एक दिन के अंदर कब्र वाला से बात कर लेना, पूछना उस्ताद से किधर से आई। उस्ताद को भी नहीं मालूम तो फिर बस घुटना टेक देना, तुम्हारा बस का बात नहीं, तुम्हारा टाइम खत्म अभी। ठीक है, तुम्हारा टाइम खत्म। इन सब बातों से कोई फायदा नहीं है जो तुम कर रही है। अपना काम करो भाई, अपना वीडियो बनाओ, अपना चैनल चलाओ सुकून के साथ। क्यों आकर के मेरा तुम उंगली कर रही है? मैं तो अपना चैनल के अंदर में आज तक किसी आमिल का कोई बुराई नहीं की, मैं किसी चैनल के बारे में बात नहीं की, किसी के बारे में बात नहीं की। दूसरा लोग बोलती रहती है, पता नहीं क्या तकलीफ तुम लोगों को, अपना काम करता रहो भाई। हाँ, अब मैं आपको तरकीब की तरफ लेके चलती है। तरकीब इसका ये है कि आप एक अकीक ले लो। अकीक पत्थर होती है जो हाथ में पहनी जाती है और औरत अपना जेवर वगैरह में भी उसमें लगी होती है, जेवरात में भी लगी होती है, लेकिन ज़्यादातर मर्द जो है अपना हाथ में पहनती है। अकीक सुन्नत रसूल भी है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, और वैसे भी लोग इसको पहनती है। तो आप एक अकीक ले लो, जितना बड़ा आपका मर्जी, आप जितना बड़ा लेना चाहो ले लो। ठीक है, अकीक लेने के बाद किसी भी दिन ले सकती है, कोई पाबंदी नहीं है। एक पत्थर ले लो अकीक का पत्थर लेने के बाद ये तिलिस्मी हुरूफ जो आप देख रहा हो, इसको उस अकीक का ऊपर लिखवा लो। सुनार होती है ना, वो भी लिख देगी, और जो लोग पत्थर के ऊपर खुदाई करके लिखती है वो लोग भी लिख देगी, उसे लिखवा लो आप ये। ठीक है, लिखवाने के बाद इसको अंगूठी में लगाओ और अपना हाथ में पहन लो। लिखवाने का कोई टाइम नहीं, कभी भी लिखवा लो, और पहनने का भी कोई टाइम नहीं, कभी भी पहन लो, जब आपका मर्जी आप इस अमल को कर सकती है। इसके अंदर कोई शर्त नहीं है, कोई पाबंदी नहीं है, सिर्फ इसको नापाकी से बचाना। ठीक है, नापाकी से बचाना यानी बाथरूम वगैरह लेकर के जाती है तो ऐसा कोई गंदी चीज़ ना हो, बेहतर ये कि उतार के जाओ। ठीक है, जेब में रख लो या कुछ इस तरह से कर लो, लेकिन ये पहनना आपको अपना हाथ में होगी या गला में पहनना होगी। आप हाथ में पहन लो या अपने गले में पहन लो, पत्थर को गले में भी डाल सकती है, लेकिन पर्स वगैरह में नहीं रख सकते। ठीक है, मर्द औरत सब इसको कर सकती है, लेकिन इसके अंदर एक ख़ास बात मैं आपको बता दें, ये हरूफ लिखना किस तरफ से, इसको लेफ़्ट साइड से लिखवाना शुरू करना। ठीक है, और जो भी लिखेगी वो कोशिश ये करना कि वजू करके लिखे, उसका वजू हो। आप अगर उसे सुनार वगैरह से करवा रही ना, आप उसको ये बात बोल देगी
کہ وضو والا بندہ سے کروانا اس کو تو پھر وہ کروا دے گی. وہ اس طرح کا کام کرتی ہے. اور کچھ خاص سنار لوگ ہوتی ہے وہ اس طرح کا تعویذ وغیرہ کا ڈبی وغیرہ بناتی ہے یا جڑائی کرتی ہے, تو وہ یہ کام بہت آسانی سے اچھا طرح سے کر سکتی ہے. آپ بازار میں معلوم کرنا, ہو جائے گی یہ. ٹھیک ہے, لکھوانا اس کو لیفٹ سائڈ سے اپنا جو ہے نا, یہ لیفٹ سائڈ سے آپ دیکھ رہا ہو نا, اس طرف سے لکھوانا شروع کرنا. یعنی عربی کا جو 3 ہے, عربی کا جو 3 لکھا ہوا ہے اس طرف سے لکھوانا شروع کرنا, اور پھر لکھواتے ہوئے سیدھا ہاتھ کی طرف لیفٹ سے رائٹ کی طرف لکھوا لینا اس کو. لکھوانے کے بعد اس کو پتھر کا اس میں انگوٹھی کے اندر, کسی بھی چاندی کی انگوٹھی یا سادہ انگوٹھی, اس کے اندر اسے جڑوا کے اپنا ہاتھ میں پہن لو, یا گلے میں ڈالنا چاہتی ہے آپ تو پھر اسے گلے میں ڈال لو. اور ایک بات کا اور آپ خیال رکھنا اس کے اندر کہ یہ جو حروف آپ لکھوائے گی نا, تو نگینہ کا نیچے والا حصہ پہ لکھوانا. ٹھیک ہے, ایک حصہ تو نگینہ کا اوپر گول ہوتی ہے اور دوسرا نیچے والا حصہ پلین ہوتی ہے. تو جو پلین والا حصہ ہے, جو نیچے کا جو حصہ ہے جو آپ کا انگلی کے اوپر ٹچ ہوگا, اس طرف اس کو لکھوانا. ٹھیک ہے, اور جب آپ پہنے گی نا تو پھر پہننا بھی اس کو ایسے ہی جس طرح سے اس کو لکھوائی ہے نا, یعنی لیفٹ سے لکھوائیے, لیفٹ سے رائٹ کی طرف لکھی جائے گی نا, تو پھر جب آپ اس کو لکھوا کر کے اس کو پتھر میں جڑوا لے گی, تو یہ جو 3 والا حصہ یعنی جس طرف سے آپ اس کو لکھوائیے نا, وہ حصہ اپنا ہاتھ کی طرف کر کے پہننا. ٹھیک ہے, وہ حصہ اپنا ہاتھ کی طرف کر کے پہننا, دوسرا والا حصہ اوپر چلی جائے گی. یعنی عربی کا جو 3 لکھی ہوئی ہے, جو لیفٹ والا حصہ ہے, وہ حصہ آپ کا ہتھیلی کی طرف اس کا رخ رہے گی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, شب اس کو کر سکتی ہے. طریقے میں آپ کو صاف صاف دکھ رہا ہے, یہیں سے کاپی کر لو. السلام علیکم. renderforce.com